बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अब पछतावों का वक्त है, इसीलिए अब धमकियों का आगाज़ हो गया है। अचानक क्या हुआ कि अब रोज़ाना की बुनियाद पर फजलुर रहमान साहब गुस्से में दिखाई देते हैं और कभी मरीम नवाज़ साहब को कहते हैं ये पैसे हम तुम्हारे मुंह पर मारते हैं, कभी अब धमकियां लगा रहे हैं कि हम तो 24 घंटे के अंदर अंदर आ सकते हैं इस्लामाबाद और बंद कर देंगे, इस्लामाबाद मार्च करेंगे और कोई वक्त हमें नहीं लगेगा। आखिर इसकी कहानी क्या है? क्यों फजलुर रहमान साहब ये सब कर रहे हैं? और इसके बावजूद कि वो देख चुके हैं कि सानिया मुरीद के हुआ है, उससे पहले 26 नवंबर का वाक़या हो चुका है, अब मौजूदा पॉलिसी है कोई भी सड़क पर आएगा तो उसको नहीं छोड़ा जाएगा, उसमें असले का इस्तेमाल हो सकता है, आंसू गैस की शेलिंग, ये सब तो छोटी चीज़ें हैं, कुछ भी हो सकता है। फिर भी फजलुर रहमान साहब बाज क्यों नहीं आ रहे और इस तरह की धमकियाँ क्यों लगा रहे हैं? इसके पीछे कहानी क्या है? और वही कहानी समझने की ज़रूरत है कि आने वाले दिनों में क्या होने लगा है और फजलुर रहमान साहब को किस बात का गुस्सा है। कभी वो कहते हैं जी मदारिस और मसाजिद को ख़तरा हो गया है, हम ये नहीं होने देंगे, तुम हमारी ज़मीन ख़रीदने की कोशिश कर रही हो, हम ये नहीं होने देंगे, बहुत दफ़ा ये कोशिश हुई, अब नहीं छोड़ेंगे। वही फजलुर रहमान साहब जिन्होंने हर मुश्किल वक्त में मौजूदा निज़ाम, मौजूदा सेटअप का साथ दिया, PDM से लेकर उसके बाद मौजूदा 3.5 साल जो अभी चल रहे हैं, चौथा साल है, बदतरीन पाकिस्तान की तारीख़ की ये हुकूमत है, बदतरीन कारकर्दगी है माशी तौर पर हर लिहाज से। दहशतगर्दी ख़त्म हो गई, दोबारा सर उठा रही है, पार्लियामेंट का बुरा हाल हो गया, जुडिशरी का बेड़ा गर्क कर दिया, कहीं किसी के लिए कोई स्पेस नहीं छोड़ी, लोग छोड़ छोड़ कर मुल्क जा रहे हैं। अब नई शराइत आ गई हैं कि आपने 18, 19, 20 ग्रेड के लोगों से तस्दीक करवानी है वरना आपको ऑफलोड कर दिया जाएगा। पहले लोग बाहर जाकर रोज़गार देख रहे थे, अब उन पर भी कदगनें आ गई हैं, तो नए नए मसाइल जन्म ले रहे हैं कि तुम बाहर भी अब नहीं जा सकते। तो मसाइल तो बहुत हैं और जो कहा गया कि जी हमने आलमी सतह पर या सिफारती सतह पर बहुत कामयाबियाँ समेटी हैं, वो सारा कुछ एक्सपोज हो गया जो ही भारत और अमेरिका के दरमियान 10 साल का दिफाई मुआहदा हुआ है। उससे सब पता लग गया कि यहाँ तो सिर्फ तारीफ़ें ये कमा कर ला रहे थे, इन्होंने खुशामदें की शहबाज शरीफ साहब ने जाकर कि इससे बड़ा लीडर ही कोई नहीं, ट्रम्प से बड़ा, और बड़ी तारीफ़ें और बड़ा कुछ, और वहाँ उल्टा सिर्फ तारीफ़ें मिली इनको और काम दूसरी तरफ हो गया है। तो इनकी कारकर्दगी तो सिफर है। तो ये तो पिछले 3.5-4 साल से हम देख रहे हैं। फजलुर रहमान साहब के अब बयानात इस तरह क्यों होने लगे हैं? वही फजलुर रहमान साहब जिन्होंने 26वीं तरमीम भी करवाई, वो अब इतने गुस्से में क्यों हैं? दूसरी तरफ जनाब अब सुहेल आफरीदी के खिलाफ बार बार इबरतनाक शिकस्त के बाद अब हुकूमत ने इख्तियार वली साहब को मैदान में उतारा है। कोऑर्डिनेटर कहते हैं जी वज़ीर आज़म के, इनको मैदान में उतारा है जिनको 5000 वोट मिले, ये दूसरी पोजीशन भी नहीं ले सके, और एक इलेक्टेड वज़ीर आला के बारे में कह रहे हैं जिसको तमाम हुकूमती लोगों ने वोट दिया, मखसूस नशिस्तें छीनी भी गई, कहा गया जी 20 लोगों एफिडेविट हैं, बड़ी कोशिशें की गई, नहीं बनने देंगे। अब इख्तियार वली ने एक बंद कमरे में सरकारी चैनल पर आकर ये कहा है कि ये तो 9 मई का केस बनता है इस पर, और ये हमले में मुलव्वस था, एक वीडियो चला दी है और बस ये जी ये तो नाहल हो जाएगा, इसकी नाहली के लिए यही काफ़ी है। ख्वाब देखिए, ख्वाहिशें देखिए, ये भी करके देख लें, कर लें, बना लें केस। इलेक्शन कमीशन अपना है, उसने तो कोई कोर्ट भी नहीं लगानी कि जी ये वीडियो असली है नहीं है, कब की है, क्यों नहीं पहले शामिल किया गया, 2 साल से ज़्यादा गुजरने के बावजूद कैसे ख्याल आया। अदालतों का आप छोड़ दीजिए, आईनी बेंच बन चुका है, 26वीं तरमीम है, कोई मसला नहीं, कर दें। फिर आगे क्या होगा? फिर क्या कर लेंगे? वो भी छोड़िए, आप गवर्नर राज लगा लें, इसको नाहल कर आपने क्या करना है? तो खुद डिस्टेबलाइजेशन पैदा कर रहे हैं। फिर झूठ बोलते हैं कि जी हम तो बुलाते हैं, फलां करते हैं। हुकूमती सतह पर साजिशें हो रही हैं कि जी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को नाकाम करना है, और ये नहीं समझ आ रही कि आप जब इस तरह की हरकतें करेंगे डिस्टेबलाइजेशन होगी, अदम इस्तेहकाम होगा। आपका क्या ख्याल है कि तवज्जो बेहतर हो सकेगी, अमन अमान पर तवज्जो दे सकेगा? आप हर चीज़ में उसके रोड़े अटकाएंगे। वो अब सबको साथ मिला रहा है, हत्ता कि मौलाना साहब को भी अब ख्याल आ रहा है कि अच्छा हम भी जाते हैं। ये सब कुछ चल रहा है। अच्छा, फजलुर रहमान साहब के पहले जुमले में आपके सामने रखता हूँ, फिर आपको वजह बताऊँगा कि असल में हुआ क्या है। हमें मजबूर ना करो कि अपनी आज़ादी और हिरकत के लिए इस्लामाबाद मार्च करें, कोई वक्त नहीं लगेगा, हमें सिर्फ 24 घंटे चाहिए। ये जी फजलुर रहमान साहब पहले चिन्योट थे, अब मुल्तान में बड़े गुस्से का इजहार करें, ऐसी तैसी कर दूंगा तुम्हारी, ये कर दूंगा, हमें बड़ी आज़ादी की और हुर्रियत की बड़ी ताकत है। अपनी दाढ़ी और पगड़ी के हुर्मत के लिए मजबूर हो जाएं और पूरे मुल्क से सिर्फ मदारिस नहीं, अवाम भी मार्च करते हुए इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो जाएं। सब इस्लामाबाद की रवाना हो जाएंगे, कोई वक्त नहीं लगेगा। 24 घंटे चाहिए हमें, सिर्फ 24 घंटे, सिर्फ 24 घंटे चाहिए। नारे तकबीर। ले जी, हमें सिर्फ 24 घंटे चाहिए। ओह, वहाँ जोश भी नज़र आ रहा है। तो ये जी इस्लामाबाद बंद कर देंगे, 24 घंटे में ये कर देंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा।
پھر کہتے ہیں مساجد کے ائمہ کو 25-25 ہزار دیے جا رہے ہیں، اور یہ کس طرح سے آپ کر سکتے ہیں؟ سوائے ضمیر خریدنے کے تمہارا کوئی اور دھندا نہیں ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ ہماری مرضی کے مطابق خطبہ دو، اور کہتے ہیں کہ سعودی عرب اور قطر میں بھی ایسا ہوتا ہے، تو کہتے ہیں پھر یہاں بھی بادشاہت لے آؤ۔ یہ باتیں فضل الرحمان صاحب کر رہے ہیں کہ نہیں، اچھا حکومت مولویوں کو خریدنے کی کوشش کر رہی ہے، تو فضل الرحمان صاحب جب بات چیت کرتے ہیں تب کیا حاصل کرتے ہیں؟ 26ویں ترمیم میں انہوں نے کیا حاصل کیا؟ جب بھی وزارتیں لیتے رہے ہیں، چاہے مشرف دور میں بھی ان کے ان کو ریسکیو کیا، اس کے بعد بھی، تو یہ پھر سوال اٹھتے ہیں کہ کیا ضرورت تھی آپ کو 26ویں آئینی ترمیم میں ساتھ دینے کی؟ آپ کو نہیں پتا تھا؟ آپ تو اتنے سالوں سے ان کے ساتھ ہیں، آپ کو نہیں سمجھ آئی کیا کرنے والے ہیں؟ ہمیں مجبور نہ کریں، ہم اپنی آزادی کے لیے، مدرسے اور مسجد کی حرمت کی بحالی کے لیے اسلام آباد مارچ کریں گے، ہماری تیاری کے لیے زیادہ وقت نہیں لگے گا، 24 گھنٹے کی بات کر رہے ہیں۔ بین الاقوامی ایجنڈا ہے کہ مذہبی نوجوان کو مشتعل کر کے اپنی ریاست سے لڑایا جائے، اور پھر ریاستی قوت سے اس نوجوان نسل کو کچل دیا جائے۔ انہیں جے یو آئی پر غصہ ہے کہ انہوں نے اپنے نوجوان کو بچا لیا۔ یہ فضل الرحمان صاحب کی گفتگو ہے جی، اور بڑے غصے میں نظر آ رہے ہیں، نہیں چھوڑیں گے، آ جائیں گے، فلاں کر دیں گے۔ اب کب آئیں گے، کیا ہوگا، اس سے پہلے کہ یہ آئیں، حکومت کس طرح سے ان کو مینیج کرے گی، یہ دیکھنا ہوگا۔ مگر اصل کہانی پیچھے یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کروانے کے بعد مولانا صاحب کو اب احساس ہو گیا کہ ہم نے تو اپنے ہاتھ پاؤں سب کچھ کاٹ دیا۔ پہلے تو میرے پاس آتے تھے، ہمارے پاس حاضری دیتے تھے، اب تو ان کو ضرورت ہی نہیں ہے، اور 27ویں ترمیم ہونے جا رہی ہے، اور 27ویں ترمیم اب بہت جلدی ہونے جا رہی ہے۔ ایسی 27ویں ترمیم ہونے جا رہی ہے جس کے بارے میں حکومت کو بھی نہیں پتا ہوگا۔ بس صبح حکم آئے گا کہ جی سارے بندے پورے کرو، اور پورے کیے جائیں گے، اور اس کے بعد پتہ نہیں ہوگا اندر کیا لکھا ہے اور آپ نے کرنی ہے، چند چیزیں بتا دی جائیں گی، باقی ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا۔ 26ویں ترمیم کر کے مولانا صاحب نے کہا آئینی بینچ بھی بن جائے گا، منصور علی شاہ کا راستہ بھی روک دیا۔ اس کے بعد کہتے ہیں نہیں ہمارے تو انہوں نے کہا تھا منصور علی شاہ تو ہوگا، وہ بھی ختم ہو گیا۔ آئینی بینچ بننے کے بعد مخصوص نشستیں مولانا صاحب نے حاصل کر لیں، چلیں جی ہمیں بڑا کچھ مل گیا، ایک چھوٹا سا فائدہ انہوں نے اٹھایا، اور اس کے بعد حکومت کو انہوں نے 2/3 اکثریت دلوا دی۔ اب ان کو ضرورت ہی نہیں ہے، وہ خود 27ویں ترمیم لائیں گے جس میں عدلیہ کا مزید گلا گھونٹنا ہے۔ اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ صوبائی خود مختاری کو کم کرنا ہے، اور یہ اسپیسیفک وہی قید نمبر 804 ہو، خیبر پختونخوا کی حکومت ہو، سہیل افریدی ہو، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے 27ویں ترمیم آ رہی ہے۔ مزید حکومت اپنے پاس طاقت وفاقی سطح پر لانے جا رہی ہے، اور یہ کہ جی ہمیں جو بھی مسائل ہیں خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ کے لحاظ سے وہ ہوں، پھر یہ کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو قبائلی اضلاع ہیں وہ دوبارہ وفاق کے انڈر آ جائیں تاکہ ہم براہ راست ان کو کنٹرول کر سکیں۔ یہ ساری سوچ ہے۔ 27ویں ترمیم میں بہت کچھ ہے جو ایک دھماکہ ہوگا اور پریشانی ہوگی، یہ ہو کیا گیا ہے، بعد میں یہ بھی پچھتائیں گے، کر تو یہ دیں گے۔ تو یہ ان کا ایک بیگیج تیار ہوتا چلا جا رہا ہے۔ تو فضل الرحمان صاحب بھی چیخیں گے کہ یہ اب کیا ہو گیا ہے، فلاں کیا ہو گیا ہے، اس لیے اب سہیل افریدی جب بلا رہا ہے سب کو تو سارے اس میں شامل ہو رہے ہیں، یہ کچھ ہونے جا رہا ہے۔ تو پہلے خیال یہ تھا کہ دسمبر کے بعد یا دسمبر میں جا کر اس کو کیا جائے گا، لیکن سہیل افریدی کی انٹری سے اور جس طرح وہ اگریسو کھیل رہے ہیں اس کی وجہ سے اب یہ پہلے کام ہونے لگا ہے نومبر میں ہی۔ بہت جلدی کہہ رہے ہیں کہ جی یہ شاید اگلے ہفتے میں ہی سارا نمٹا دیا جائے، تو اب جلدی پڑ گئی ہے، جلدی 27ویں ترمیم کروائیں، اور اس کے بعد باقی جو بچی کچی کوئی کیا کہنا چاہیے ساکھ رہ گئی عدلیہ کی، یا کچھ ایسی چیزیں ہیں جس پر ہمارا کنٹرول نہیں رہ گیا، صوبائی خود مختاری ہے، دیگر چیزیں ہیں، اس کو اور زیادہ کنٹرول کر لیں تو شاید جناب بڑی کو بہتری ہو جائے گی۔ اور آپ دیکھیے گا اس سے جو ہم نے 3.5 سال میں تباہی دیکھی ہے اس میں ہم تیزی ہی دیکھیں گے۔ یہ انہوں نے ساری قانون سازی اسی سوچ کے ساتھ کی کہ جی ان کو کس طرح سے قابو کرنا ہے، اس چکر میں انہوں نے کیا، احتجاج کس طرح روکنا ہے اس چکر میں کیا، اور اس سے ملک مزید دلدل میں دھستا چلا گیا ہے، اور بعد میں پچھتائیں گے، اور لوگوں کا ریئیکشن ایک ہی دفعہ آنا ہے۔ تو یہ کرتے چلے جائیں اس طرح کی چیزیں، اور پھر دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ احساس ہو رہا ہے کہ کام ہمارے ہاتھ سے کہیں پھسل ہی نہ جائے، تو دوسری طرف سے پرانی قیادت کو ایکٹیو کیا گیا ہے کہ چلو جی کوئی بات چیت کا رستہ بھی نکالیں، قیدی نمبر 804 سے بات کرو، شاید تم اس کو سمجھا لو، کوئی ڈیل شیل ہمارے ساتھ ہو سکے۔ تو دیکھتے ہیں اس کا کیا بنتا ہے۔ کوشش تو بہرحال لگ رہی ہے کہ جی کچھ چیزیں بہتر کی جائیں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔